بہت شکریہ آپ کا. اچھا جی, اٹس اوور ٹائم فار سینڈ ناؤ. ارم صاحبہ تشریف لا چکی ہے. ارم آپ کو میں ایک ملی نغمہ ٹیک ٹیم ملی نغمہ 1 پلے کر دیں. اس کے بعد ارم جو ہی یہ نغمہ ختم ہوگا, اٹس یور ٹائم. اس چمن کے پھولوں پر رنگو آب تم سے ہے، اس زمین کا ہر ذرہ آفتاب تم سے ہے، یہ فضا تمہاری ہے، روبر تمہارے ہے، کہکشاں راہ گزر تمہارے ہیں، یہ وطن تمہارا ہے، آسماں اس کے یہ چمن تمہارا ہے، تم ہو نغمہ خائز یہ زمین مقدس ہے، تم ہو پاس باعث کے، رحمت کی طرح سر پر بہنوں کی ردائیں ہیں، ہمت کے لیے ہمراہ ماؤں کی دعائیں ہیں، رحمت کی طرح سر پر بہنوں کی ردائیں ہیں، ہمت کے لیے ہمراہ ماؤں کی دعائیں ہیں، ہم پر رب کا احسان، ہم پر رب کا احسان، ہم زندہ قوم ہے، آئندہ قوم ہے، آئندہ قوم ہے، ہم سب کی ہے پہچان، ہم سب کا پاکستان، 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 ہم سب کا پاکستان. اندھیروں کو مٹائے گا، اجالا بن کے چھائے گا، یہ خطہ انقلابی ہے، نئی دنیا بسائے گا، اندھیروں کو مٹائے گا، اجالا بن کے چھائے گا، یہ خطہ انقلابی ہے، نئی دنیا بسائے گا، ہدایت کی ہے. جی بہت شکریہ. ناؤ اٹس اوور ٹو یو ارم. بیچ میں ایک چھوٹا سا میں اس سے ٹائم لوں گا 3-4 منٹ کا. یہ افضل بابر صاحب نظر آ رہے ہوں گے آپ کو. یہاں پہ اسلام آباد میں اسپیشل بچوں کے لیے ایک ایونٹ ہو رہا ہے, تو میں چاہوں گا اسے کور کروں, لیکن آپ اپنا پروگرام شروع کریں. جب مجھے ٹائم چاہیے ہوگا آپ سے میں لے لوں گا. اوور ٹو یو ارم پلیز. Thank you, sir. Thank you so much. Assalamu alaikum to everyone. Hope everybody is having a fabulous time on the Independence Day. I am Miriam Fawad. I am been here with Saramar, جو کہ میرے خیال سے ہم لوگ بہت اپنے ساتھ 2-4 سالوں سے ساتھ ہیں, اور ایس ٹی ڈی اکیڈمی اور ساتھ ساتھ ڈیجیٹل اکیڈمی کے ساتھ ساتھ ہم لوگ چل رہے ہیں. میں سندھ سے لیڈ کر رہی ہوں ڈیجیٹل اکیڈمی کو. ہمارے ساتھ جو ایس ٹی ڈی اکیڈمی کو لیڈ کرتے ہیں سندھ سے وہ محمد علی جناح صاحب ہیں. I am privileged to be here کہ آج اس دن جو ہمارا موٹیو ہے وہ to combine Pakistan, to unite Pakistan, to stand together, together we can, together we rise.
I guess, mashallah, like Jinnah Sahab is here. I am much privileged, sir. और सिंधी टोपी, सिंधी चाचा जो है हमारी शान है, हमारी आन है, हमारी बान है. जनाब, मैं कहूँगी जिन्ना साहब को कि अगर उस पे वो कुछ बात करना चाहे. आज का दिन बहुत खास है. पाकिस्तान एक इतने अरसे के बाद उसको इतनी हाईलाइट मिल रही है. All over the world, people are looking forward to it. May Allah bring us peace and freedom. बहुत और सारी चीजें जो कि हम लोग दुआ में मांगते हैं वो आज के दिन हमारी दुआओं में कबूल हो. तो जी जिन्ना साहब, ओवर टू यू. थैंक यू रब. अस्सलाम वालेकुम. शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नायत रहम वाला है, और ये सब तुम्हारा करम है आका के बात अब तक बनी हुई है. थैंक यू वेरी मच. सबको मेरा बहुत सलाम. 75th एनिवर्सरी इंडिपेंडेंस डे मुबारक हो सबको. अच्छा इरम, जितना भी हमने पिछले जो तकरीबन 2 घंटे में जो बातचीत हुई, तो वो इतना सारा मटेरियल हमें मिल गया कि अब जो कुछ मैंने तैयार किया था उसकी शायद ज़रूरत भी नहीं है. और जिसमें जो एक जो बड़ी इम्पोर्टेंट बात जो इंशाल्लाह अभी जो 2-3 स्पीकर्स मैंने इनवाइट किए शायद वो ज्वाइन करेंगे, उनसे भी हम बात करेंगे, फिर आपसे भी बात करेंगे. वो ये कि ये वाकई ये मुल्क दुनिया का सबसे अच्छा मुल्क है. और जाफी साहब ने बताया कि माशाल्लाह 70 मुल्कों में उनको जाने का मौका मिला. कोई 14-15 मुल्कों में मुझे जाने को मिला, और बाकी सब लोगों को मिला होगा, आपको भी मिला है. हम सब यहाँ पे बाय चॉइस रह रहे हैं, और ये इतना ज़बरदस्त मुल्क है. सिर्फ ज़रूरत ये है कि थोड़ा सा हम अपनी जो फोकस है उसको मज़ीद इम्प्रूव कर लें, तो इंशाल्लाह आगे बढ़ेंगे. और जो आपने कॉम्प्लीमेंट किया इन द बिगिनिंग, सिंधी टोपी अजरक, यस, इट्स इन कल्चर एंड इट्स सपोज्ड टू बी देयर. ओवर टू यू इरम. थैंक यू सो मच सर. और हम लोग को जो आपने बात की कि जी सिंधी कल्चर जो है वो पाकिस्तान की जान है, क्योंकि अगर 4 सूबे 5 सूबे साथ खड़े ना हो तो कोई फायदा नहीं. मेरे ख्याल से पाकिस्तान की पहचान ना सिर्फ बलूचिस्तान बल्कि सिंध जो है उसको एक खास मुकाम हासिल है. हम जहाँ जिस सूबे में रहते हैं, जो हमारी इंडस्ट्रियल सिटी है वो सब पाकिस्तान जीडीपी चलाती है. मेरे ख्याल से हम सबको इस शहर लाइटों के शहर जिसे कहा जाता है, सिटी ऑफ लाइट्स को जो है दोबारा से रिवाइव करना चाहिए. वो तमाम चीज़ें जो नेगेटिवली हमारे आसपास मंडलाती रहती हैं और नेगेटिवली बात की जाती है कि कराची में ये हो गया वो हो गया. कराची जैसा शहर मौजूद नहीं है पाकिस्तान में. और मेरे ख्याल से जो यहाँ बसते हैं और जो लोग यहाँ पे काम करते हैं वर्सटाइल पीपल हैं, और जो लोग काम करते हैं, ना सिर्फ पूरे मुल्क के लोग यहाँ पर आते हैं अपनी इकोनॉमी को और फाइनेंस को ठीक करने के लिए. मेरे ख्याल से सारी मुल्क की बैकबोन इज कराची एंड सिंध. आई कुडंट एग्री मोर कि आज के दिन की मुनासबत से जो हम करने जा रहे हैं और जिस राह पे हम लोग चले हैं, बहुत मुश्किल राह है, पर मेरे ख्याल से आज अगर हम साथ खड़े हो जाएंगे तो बहुत से मसाइल दूर हो जाएंगे. किसी किस्म की तफरीक के बगैर हम सबको ये काम करना चाहिए. सर हमारे जी अब अगर आपने सिंध की बात की तो मेरे साथ हैदराबाद से शनाज लगा रही हैं, तो अगर आप 2-3 मिनट तो ले लें और सिंध को इसमें हैदराबाद को शामिल कर लें. ये शनाज, आवाज़ आ रही है आपको हमारी? जी सर बिल्कुल आ रही है. मेरी आवाज आ रही है आप लोगों को? बिल्कुल. अच्छा शनाज, ये अगले 2-4 मिनट आपके हैं, और मेरी आपसे ख्वाहिश होगी कि आप उर्दू और सिंधी दोनों में बात कीजिए. ये शनाज. अच्छा, पहले तो मैं आप सब लोगों को थैंक्स, और आप सब लोगों को 14 अगस्त मुबारक हो. अच्छा ये कि अब मुझे समझ में नहीं आ रहा कि मैं सिंधी में क्या बात करूं और उर्दू में क्यों बात करूं. तो आप जो आपको लगे आप सिंधी में बात करें. शना, आप सिंधी में बात करें, आप सिंधी समझते हैं, बोले प्लीज. अच्छा नहीं बिल्कुल आप लोग आप बोले. सर आवाज आ रही है सिंधी टोपी वाली. एक सेकंड म्यूट करें, टेक्निक म्यूट करें. अफजल बाबर
افضل بابر صاحب آپ ذرا اس کو میوٹ کر لیں اپنے پروگرام کو, ابھی آپ کو ٹائم دیتے ہیں. افضل بابر صاحب آپ میوٹ کر لیں, میں ابھی آپ کو ٹائم دیتا ہوں. افضل بابر صاحب آپ ذرا میوٹ کر لیں اپنے پروگرام کو, میں ابھی ٹائم دیتا ہوں آپ کو. یہ شناز صاحبہ بول رہی ہیں سندھ سے. اوور ٹو یو شناز, پلیز گو اہیڈ. अच्छा ठीकु. पहिरीं तव्हां सभिनी खे भलीकार ऐं सुठो लॻो न सभई, छो त असां जिते रहूं था, जंहिं मुल्क में रहूं था, ज़ाहिर आहे मुंहिंजे ख़्याल में जेतिरो पीसफुली असां शइ गिरो करे सघूं था न, ओतिरो असां जेकॾहिं असां वटि उहा नेगेटिविटी हूंदी त उहा शइ अॻियां नथी वधी सघे न. ऐं ॿी शइ आहे त हर इलाइक़े जो जीअं सर पहिरियां जिना साहिब खे चवंदसि त वाक़ई सुठा लॻनि पिया, छो त हर इलाइक़े जो पंहिंजो कल्चर हुजे, सिंध हुजे, बलोचिस्तान हुजे, KPK आहे, पंजाब आहे, हर इलाइक़े जो पंहिंजो कल्चर आहे. हिते उनखां अलावा बि मुख़्तलिफ़ जेके बि क़ौमूं आहिनि, ॿोलियूं आहिनि, उहे सभई असांजियूं पंहिंजियूं आहिनि न. ऐं सभिनी जे लाइ ओतिरी इज़त आहे जेतिरी पंहिंजी ॿोली ऐं पंहिंजी कल्चर जे लाइ इज़त आहे. ऐं सभिनी खां सुठी शइ आहे त जेके शयूं अॼुकल्ह जे बैनुल अक़वामी हालतुनि जे हिसाब सां असांखे ईअं ई अॻियां वधिणो आहे जीअं पूरी दुनिया में, छो त बिना अमुन जे ऐं मोहबत जे, हिक ॿिए जी इज़त ऐं रिस्पेक्ट जे असां अॻियां नथा अची सघूं न. हलो मसला किथे बि हुजनि, छा बि हुजे न, कहिड़ियूं बि शयूं आहिनि, पर इहो आहे तो मदर टेरेसा चयो आहे न त मोहबत उहा ज़बान आहे जेका हर माण्हू ई सम्झी सघे थो न. सो पहिरीं शइ आहे त असां वटि हिक ॿिए जे लाइ इज़त ऐं एतिराम हूंदो त असां बिल्कुलु घणो कुझु करे सघूं था न. हिकिड़ी बिग एग्रीकल्चरिस्ट ऐं हिकिड़ी थोरी हिते शइ ज़रूरु चवणु चाहींदसि त क्लाइमेट चेंज जे हवाले सां असां वटि ॿिया त खोड़ सारा इशू आहिनि. असांजा एतिरा सारा सभई चैनल आहिनि, छा सत उहे ॻाल्हाए सघनि था, पर मुंहिंजे ख्याल में असां ये वटि माहौल. क्लाइमेट चेंज पे जरा आप उर्दू में बात कर लेंगे. क्लाइमेट चेंज पे मैं चाहता जी हूँ जी सब मैं लोग उर्दू में करें. जी जी बिल्कुल. क्लाइमेट चेंज पे उर्दू में करें. जी जी क्लाइमेट चेंज पे बात करें तो माहौलियाती तब्दीली के हवाले से मैं बात करूंगी कि हमारे यहाँ एक इसे डर तो नहीं कहना चाहिए, लेकिन एक बहुत बड़ा थ्रेड है, बहुत बड़ा थ्रेड है ना क्लाइमेट चेंज. तो हम लोग बहुत वल्नरेबल, जो पाकिस्तान है मोस्ट वल्नरेबल कंट्रीज में शामिल होता है. तो हम आजकल आप देख रहे हैं जिस तरह से हमारे हालात हैं, वेदर कंडीशंस जिस तरह से हो रही हैं, फिर कभी फ्लड्स वाली सिचुएशन है. अभी पिछले दिनों हमारे यहाँ सिंध में 3-4 महीनों तक, जुलाई से पहले ड्राउट कंडीशन थी. 4-5 महीनों तक एग्रीकल्चर बुरी तरह से मसाइल का शिकार हो गई थी, बुरी तरह से डैमेज हो गए थे, काफी नुकसान हुआ फार्मर्स का कि ड्राउट कंडीशन थी, पानी बिल्कुल नहीं आ रहा था ना, कैनाल वाटर. उसके बाद अभी फिर से ये बारिशें हुई तो उसमें भी ये हो रहा है कि कहीं पे बहुत ज्यादा हो रही है, कहीं पे कम हो रही है, उसमें भी एग्रीकल्चर का बहुत सारा नुकसान हो रहा है. तो हम सब लोगों को मेरे ख्याल में बाकी चीजें तो अपनी जगह पे हैं, कोशिश करें कि हम जितना कर सकें माहौलियात पे काम करें. इवन ये सिर्फ एग्रीकल्चर के हवाले से भी, ये हमारी अर्बन जो इंडस्ट्री है, हम जिस तरह से काम करें, हमें फिर ऑर्गेनिक की तरफ थोड़ा सा जाना भी चाहिए. मेरे ख्याल में फिर वो थोड़ा डिस्टर्बेंस आ रहे हैं. कोई बात नहीं, आप बोलती रहे, वो भी चलता है. अच्छा ठीक है, ठीक है, समझ में आ रहा है तो मैं बोल रही हूँ. तो एक्चुअली जिस तरह से हमारे यहाँ शहरों की हालात हैं, सिर्फ हमको दुनिया की शायद कोई भी गवर्नमेंट हो ना, तो वो खाली जब तक हम जो यहाँ के सिटीजन हैं, हमें भी काफी सारी चीजें वो हैं जो खुद ही ओन करनी चाहिए ना, कि हमारे शहर है, हमारे गाँव है, हमारी जमीनें हैं, इंडस्ट्री हमारी है, सारी चीजें. अगर हम, मेरे ख्याल में हमारे यहाँ अगर एक बच्चे की जब ग्रो अप होती है ना, तो एक बच्चे में थोड़ी ओनरशिप पेरेंट्स की तरफ से भी ये ओनरशिप होनी चाहिए कि ये सारे रोड हैं, ये मतलब जो भी रास्ते हैं, बिल्डिंग्स हैं, जो हमारी इंडस्ट्री है, जमीनें, ये सब हम लोगों की अपनी चीजें हैं ना, इन्हें साफ रखना, इन्हें संभालना, ये हम सब लोगों की जिम्मेदारी है, किसी एक बंदे की जिम्मेदारी नहीं है ना. अगर हम सारी चीजें कंप्लेनिंग होंगे कि ये फलाने ने किया, फलां बंदे ने नहीं किया, फलां डिपार्टमेंट का काम है, चलें ठीक है, वो उनकी जिम्मेदारी है, उन्हें निभानी चाहिए. लेकिन हमें बीइंग मतलब हम इस मुल्क के शहरी हैं, तो यहाँ का हम जहाँ पे रहते हैं, सिर्फ हमारा घर हमारी पोजीशन में नहीं है ना, हम जिम्मेदार हैं कि अपनी गली हो गई हमारी, हम जहाँ पे जॉब कर रहे हैं, जहाँ पे हम जा रहे हैं, हमारे सोशल सर्किल है, अगर हम अपनी तरफ से हर बंदा थोड़ा थोड़ा कंट्रीब्यूट करे, जहाँ भी है, मतलब उन चीजों को छोड़ के, सारे बायसेस को छोड़ के कि ये
یہ کراس ہے, یہاں سے مجھے کوئی اور چیز شروع ہوتی ہے. تو ان چیزوں کو بھول کے بینگ اے ہیومن, بینگ اے سویلائزڈ سٹیزن, ہم اگر ان چیزوں میں تھوڑا تھوڑا اپنا کنٹریبیوشن شروع کریں تو میرے خیال میں ہم بہت کچھ بہتر کر سکتے ہیں. ہمارے ہاں جو بھی بندہ ہے, جو جہاں پر ہے, ایون وہ گھر میں ہے, باہر ہے, کوئی سا بھی چھوٹے سے چھوٹا سا بھی کام کر رہا ہے یا بڑے سے بڑی کسی ڈیزگنیشن پہ ہے, اگر وہ اپنا جو اس کا اسے اسائن ٹاسک ہے, اگر وہ کوشش کرے کہ میں ایمانداری سے اس کو کروں, تو میرے خیال میں ہمارے بہت سارے 70% پرابلمس ہمارے حل ہو سکتے ہیں نا. اگر وہی کہتے ہیں نا کہ قرآن شریف میں ہے کہ اللہ تعالیٰ جس طرح کا عوام ہوتا ہے ویسے ہی حاکم مسلط کرتا ہے. تو ہم تھوڑا سا خود کو بھی چینج کریں, مطلب ہر چیز جس طرح سے ایون ہم ماحولیات کے حساب سے, میں وہی بات کری تھی کہ ہم لوگ دیکھتے ہیں نا کہ کس طرح کے حالات ہیں, ہم شہروں میں چلے جائیں, ہم وہاں ایگریکلچر لینڈس پہ چلے جائیں, کیونکہ ہم لوگ اسی پہ کام کریں, کافی عرصے سے کام کریں ان چیزوں پہ نا, لیکن ہم اتنا اس کو بہت شکریہ آپ کا شہناز, بہت شکریہ. میں اب بابر افضل صاحب, اگر ان کو میری آواز آ رہی ہے, میں سے علم 3-4 منٹ لوں گا, لائیو پروگرام ہو رہا ہے وہاں پہ, اور وہ PWDs کا ہو رہا ہے, میں چاہتا ہوں وہ دکھا دوں. بابر افضل صاحب کو میری آواز آ رہی ہے؟ بابر افضل صاحب, بابر افضل صاحب آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ اوکے, اوور ٹو یو ارم, جب وہ آئیں گے میں لے لوں گا دوبارہ آپ سے بات. اوور ٹو یو ارم, پلیز گو. جی تھینک یو سر. میں اس بات کے ساتھ, اس شعر کے ساتھ یہ بات کہوں گی کہ بغیر اس کے کہاں ممکن تھی شناخت میری, بغیر اس کے کہاں ممکن تھی شناخت میری, میرا ملک ہے میرے شجر و نسب کی طرح. تو میرے خیال سے ہم جو ایک نسلی باتیں کرتے ہیں, میرے خیال سے نہیں کرنا چاہیے. اور پھر ایک اور بات کہوں گی کہ نہ میں سندھی, نہ بلوچی, نہ پنجابی, نہ پٹھان, تو میں ہوں مسلمان, میرا گھر ہے پاکستان. میرے خیال سے ہم لوگ جو ہے یہاں پر سب پاکستانی اکٹھے ہیں. تمام لوگ ایک پاکستانی قوم کی طرح اگر کام کرنا شروع کریں گے تو پہیا اتنی تیزی سے ترقی کرے گا کہ اس کی حد صاحب نہیں. یہ تمام نسلی تعصب اور باقی چیزیں چھوڑنے کے بعد ہمیں اس بات پہ اب ٹائم ہے کہ ہم ساتھ کھڑے ہوں, کیونکہ اب پاکستان واقعی مشکل میں ہے, لیکن اس کے بعد انشاءاللہ کوشش ہے کہ شاید تاریک رات کے بعد ایک روشنی کی ہمیں پھر نظر آئے. ہمارے ساتھ جنید صاحب آپ بتائیے, بیکاز میرے خیال سے کراچی کے کچھ جو اسپیکرز ہیں وہ ایز یوزول موجود نہیں ہیں یہاں پہ, لیکن ہمارے ساتھ ذیشان جاوید ہیں. اچھا, کیونکہ آپ کو پتا ہے کراچی اس وقت جو ہے وہ جو آپ نے ابھی بالکل بات کی کلائمیٹ چینج کے حوالے سے, ہمارے جو کراچی کا جو اس وقت جو مسئلہ جو ہے وہ ایکسٹریم زون کے اندر ہم ہیں, ایکسٹریم ویدر زون کے اندر, اور بارشیں بہت زیادہ ہو رہی ہیں, جیسے شہناز نے بھی بتایا کہ کہیں پہ زیادہ کہیں پہ کم, لیکن ہمارے یہاں زیادہ ہی زیادہ ہے. ویسے کراچی میں ہر چیز زیادہ ہی ہوتی ہے, تو بارش بھی زیادہ ہی ہو رہی ہے. تو اس میں میرے پاس ذیشان ہے, اور جس علاقے میں ہم اور آپ ہیں وہ تو بڑا مشہور ہو گیا, دنیا میں فیمس ہو گیا اس وقت. جی ذیشان آپ ہیں ہمارے ساتھ, ذیشان جاوید, ذیشان آواز آ رہی ہے آپ کو؟ اچھا شاید ذیشان کو کسی آواز. جی ذیشان السلام علیکم. یہ اگلے 5 منٹ آپ کے پاس ہے, تھوڑا سا پاکستان کے سندھ کے بارے میں بتائیں, اور پھر میرا آپ سے سوال یہ ہے کہ ابھی ہم یہ گول 7 یعنی کہ جو ہمارا ہے جو اس پہ ہم کام کر رہے ہیں, تو کلائمیٹ چینج کے حوالے سے اور گرین انرجی کے حوالے سے آپ کیا کچھ کر رہے ہیں, اگر تھوڑا سا آپ بتا سکیں. جی ذیشان. اوکے, Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, in the name of Allah, the most beneficent and most merciful. First of all, congratulations to everyone for having a 75th Independence Day. I would say this is the diamond jubilee that now Pakistan is of 75 years. Coincidentally, we have learned too many lessons. Now we have to move ahead for the betterment of the country. And thank you very much, Amar Jafri Saab, Muhammad Ali Jinnah Saab, for giving me this opportunity for speaking with the audience, the masses, regarding the renewable energy. Coincidentally, if we look, Pakistan is located on a geographical location where we have the daylight available almost 7 to 8 hours. And this is the blessings of Almighty that, according to our research done by UN,
that if we only utilize 0.07% of our land capacity, then we can purely generate the full demand of 20 or 30 megawatt which we are requiring for our country needs. जहां तक जिना साहब आपने बात की कि गोल नंबर 7 पर ऑफ कोर्स जैसे अमार जाफरी साहब ने क्लाइमेट चेंज की बात की थी, यस क्लाइमेट चेंज काफी ज्यादा इफेक्ट कर रहा है ओवरऑल पाकिस्तान की सक्सेस और ग्रोथ को. अभी मिसिरम भी बात कर रही थी कि जी पाकिस्तान के लिए प्रॉस्पेरिटी होनी चाहिए, ग्रोथ होनी चाहिए. ऑफ कोर्स वी आर दिस. और अभी वो सम लेडी फ्रॉम हैदराबाद वाज आल्सो आर्ग्यूइंग ऑन दी बेनिफिट्स ऑफ दी एनवायरनमेंट. तो ये क्लाइमेट चेंज की वजह से काफी ज्यादा डिस्टर्बेंस तो हुई, जिसकी वजह से कभी ड्रॉट्स हो रहे हैं, कभी हैवी रेन्स हो रही हैं. और आपने अभी कराची में भी देखा कि कितने हैवी रेन की वजह से कितनी ज्यादा डिफिकल्टी हुई. लेकिन इसका प्लस पॉइंट अगर हम देखें तो उन लोगों को हुआ जिन्होंने रिन्यूएबल एनर्जी पर कन्वर्ट किया था. ये ज़हन में रखिएगा, रिन्यूएबल एनर्जी कहीं भी आपको सोलर पे फोकस नहीं कर रही, आप विंड एनर्जी को भी यूज कर सकते हैं. कोइंसिडेंटली कराची जिस प्लेस पर लोकेटेड है, हमारे जो सी शोर करीब होने की वजह से विंड सर्कुलेशन काफी ज्यादा है. विंड टर्बाइंस अगर हम हाउस होल्ड पर और अपने ऑफशोर पर लगाएं, जैसे हम इंटरनेशनली देखते हैं, तो हम भी इस पावर को जनरेट कर सकते हैं. इसके लिए हमें कुछ कैपिटल इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत है. ऑफ कोर्स हम जो इन्वेस्टमेंट है अपने शोर्स पर अगर हम एयर ब्लेड्स लगाएं जो एयर, ताकि वो उसको एनर्जी में कन्वर्ट कर सकें. दूसरा हमारे पास गोल्डन अपॉर्चुनिटी है सोलर की. सोलर एनर्जी अगर देखा जाए तो वो बहुत ज़्यादा इकोनॉमिकल होती जा रही है बाय ईच पासिंग डे. नो डाउट डॉलर में थोड़ी सी वेरिएशन हुई, लेकिन ग्लोबली अगर देखा जाए तो काफ़ी सेंट्स में ड्रॉप हो चुकी है एनर्जी. और आगे फ्यूचर भी पाकिस्तान का, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान का यही है कि 2030 तक हमें ऑलमोस्ट 20 to 30% अपनी रिन्यूएबल एनर्जी पर फोकस करना है. एट प्रेजेंट इस वक्त हम सिर्फ 5% अपना गोल अचीव कर चुके हैं एनर्जी का, रिन्यूएबल एनर्जी का, जिसमें और इस पर अभी गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने कुछ इंसेंटिव भी दिए कि सिर्फ पीवी पैनल पर टैक्स वेव ऑफ किया है. एक्सपेक्टेड और रिक्वेस्ट यही थी गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की अथॉरिटी से कि जो बाकी आइटम्स हैं जिसमें पैनल्स के अलावा स्ट्रक्चर है, बैटरीज है, इन्वर्टर है और जो AC/DC केबल्स यूज होती हैं उनको भी टैक्स वेव ऑफ किया जाए, ताकि पाकिस्तान रिन्यूएबल एनर्जी की तरफ इजीली मूव ऑन कर सके. इस वक्त जो डिफिकल्टीज आ रही हैं वो मेजर तो नहीं कहेंगे, माइनर ये कह लेंगे. कुछ LC ओपनिंग की वजह से कंटेनर्स इस वक्त पोर्ट पर स्टॉक हुए हुए हैं, होल्ड हुए हुए हैं, और उनको कस्टम क्लियरेंस नहीं मिल रही. आपकी इंफॉर्मेशन के लिए इस वक्त मार्केट में इन्वर्टर्स और PV पैनल्स और एसेसरीज या बैलेंस ऑफ सिस्टम की हाई डिमांड है, बट अनफॉर्चुनेटली इस पर कुछ कस्टम क्लियरेंस की वजह से वो इश्यूज पेंडिंग है. नो डाउट जो अथॉरिटीज हैं वो उस पर काम कर रही हैं, बट इट इज नॉट ऑन देयर टॉप प्रायोरिटी. सेकेंडली एनर्जी इस वक्त अगर आप देखिए पाकिस्तान भी रिन्यूएबल एनर्जी की तरफ मूव करता जा रहा है. मेरी इंफॉर्मेशन के मुताबिक कोई 2 या 3 व्हीलर इलेक्ट्रिक व्हीकल्स पाकिस्तान में प्रोडक्शन शुरू कर दी गई है. दिस मीन्स कि एनर्जी की कंजम्पशन डे बाय डे बढ़ती जाएगी. हम अगर अपने के इलेक्ट्रिक के यूटिलिटी एक्सपेंसेस को देखें तो वो भी काफ़ी शूट अप कर चुके हैं. मेरा सजेशन तमाम हाउस होल्ड लोगों से ये है कि जी आप रिन्यूएबल एनर्जी को अपने पास इंस्टॉल कीजिए with the feature of net metering. We have the live case study of Mr. Mohammad Faisal Qadri Saab, who is living in Defense Phase 6. आप ये जान के सारे सरप्राइज होंगे इस केस में कि for the last 2 years he is not getting any electric bill. Here comes the question why? कि क्या वो घर में रह नहीं रहे, क्या या वो अपने यूटिलिटी एक्सपेंसेस यूज नहीं कर रहे, या क्या उसकी रीजन है? तो उसकी सिंपली एक रीजन है कि उन्होंने अपनी जरूरत से ज्यादा का पोटेंशियल का सोलर सिस्टम लगाया, जिसको कहते हैं 20 किलोवाट. ऑन एवरेज एक घर की रिक्वायरमेंट 5 to 10 किलोवाट होती है. उन्होंने 20 किलोवाट सोलर लगाया, 5 to 10 वो अपने घर में कंज्यूम कर रहे हैं और 10 किलोवाट वो के इलेक्ट्रिक को एक्सपोर्ट कर रहे हैं. वी हैव द लाइव एविडेंस ऑफ हिज लास्ट 6 month बिल, जहाँ पे के इलेक्ट्रिक उनके बिल पर लिख के दे रहा है नो पेमेंट इज रिक्वायर्ड. सो मेरा सजेशन यही है. थैंक यू थैंक यू. थैंक यू जिशान. आपने बड़ा अच्छा
بتایا, اور انشاءاللہ کمنگ ویکس میں جو ہم جیسا ہم پروگرام کرتے ہیں تو اس میں آپ کو دوبارہ بلائیں گے. اور یہ ہمیشہ سب کو بتانے کی ضرورت ہے کہ ہم سولر پہ ہمیں جانا چاہیے. اچھا, تھینک یو ذیشان. اچھا ارم, آئی تھنک سید حق صاحب ہیں, اگر ابھی ہم کلائمیٹ چینج کی بات کر رہے تھے تو اگر کچھ منٹ ہم ان سے ہی بات کر لیں تاکہ ہمارا یہ کلائمیٹ چینج کو ہمیں جو ہائی لائٹ کرنا تھوڑا سا ہم ہائی لائٹ کر لیں. جی احتشام صاحب, آپ ہمارے ساتھ ہیں؟ سید احتشام الحق صاحب. اچھا سر کو آواز میں خاصی دیجیے, میں دیکھتا ہوں. جیسے کنٹینیو کیجیے پھر میں چاہتا ہوں. جی تھینک یو جنید صاحب. نشان صاحب نے بہت اچھی باتیں ہمیں آئی, اور میرے خیال سے جو انسائٹ فل انفارمیشن ہمیں ملی ہے اس کے مطابق یہ بات نہ صرف ڈیفینس میں ایک کسی کی کہانی ہے, بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو جس ایریا میں ہم لوگ رہتے ہیں وہاں پہ یہ سب کام ہو رہے ہیں. دے ایکسپورٹنگ دی energy to electric. میرے خیال سے if I say کہ یہ مسئلہ تبھی حل ہو سکتا ہے جب ایک کے الیکٹرک کے علاوہ اور بہت ساری الیکٹرک کمپنی آگے آئیں, اور میرے خیال سے نہ صرف رینیوبل انرجی بلکہ دوسری جو آپ نے کہا سولر کے علاوہ بھی بہت ساری انرجیز ہیں. میرے خیال سے ہم سب کو مل کے اس پہ کام کرنا چاہیے, بیکاز لائک اٹس ناٹ اونلی گورنمنٹس responsibility to take care of the city, it is the responsibility of citizens who are living in there. تو میرے خیال سے شہری ہونے کے ناطے ہم سب نے یہ کام خود مل کے کرنا ہے, اور بہت سارے ذمہ دار شہری ہیں وہ یہ کام پہلے سے کرتے ہیں. نہ صرف ہمیں اس معاملے میں بلکہ جو کلائمیٹ چینج کے اوپر ہم لوگ 2 سے 3 سال سے ہم یہ بات کر رہے ہیں کہ دس از واٹ ہیپننگ, اور جو پچھلے سال بھی ہم نے نمونہ یہاں دیکھا, پھر اس کے بعد ابھی اس دفعہ بھی ریکارڈ رین ہے. لیکن بہرحال ہمیں بھی ہمت نہیں ہارنی چاہیے اور کچھ ایسا کر لینا چاہیے. جب پرابلم ہوتی ہے تو دیر از آلویز اے سولوشن از ویل, تو ہمیں اس کے بارے میں سوچنا چاہیے. ہمارے پاس کراچی سے موجود ہیں قاضی نعمان مجاہد صاحب, اور میں ان کو مدعو کروں گی اسٹیج پہ کہ وہ آئیں اور آ کر ہمارے ساتھ اپنی خیالات کا اظہار کرے. قاضی نعمان مجاہد صاحب, کین یو جسٹ کم آن دا اسکرین پلیز, اپنی ویڈیو آن کر دیجیے. جی السلام علیکم. ویڈیو میری آف ہے, انٹرنیٹ میرے پاس بہت سلو ہے اس وجہ سے. نو پرابلم سر, کیری آن. قاضی نعمان صاحب کے لیے بھی میں کہوں گی کہ قاضی نعمان صاحب ہمارے ساتھ کافی عرصے سے ایز بینگ ڈیجیٹل اکیڈمی ہم لوگ ساتھ کام کرتے رہے. اس کے علاوہ ہی از اے فیبولس پرسن جو کہ ہر ایک کے ساتھ ہیلپ کراتا ہے اور ہم سب کے ساتھ کھڑا ہے. جی قاضی صاحب. لائٹر نوٹس ارم, میں ایک بات کر دوں کہ میں قاضی صاحب کو اس لیے کبھی نہیں بلاتا, میں نے ایک ہی دفعہ قاضی کو بلایا تھا, اس کے بعد اب میں نہیں بلاتا کسی کو بھی. جی قاضی صاحب آپ کی بات. That's a good one. That's a good one, Jina Sahab. I have all the sympathy. جنید صاحب یہ مسئلہ سب کا ہے, آپ کو اکیلے کا نہیں ہے, سب کا یہی مسئلہ ہے. Over to you, قاضی صاحب. Please. السلام علیکم آل, اینڈ سب سے پہلے سب کو میرے پیارے پاکستان کی جو ڈائمنڈ جوبلی ہے, جو 75واں ہمارا یوم آزادی ہے, وہ آپ سب کو مبارک ہو. اور میری یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کو دنیا کے جو بھی اس وقت مسائل چل رہے ہیں ان سے اللہ تعالیٰ پاکستان کو جلد از جلد باہر نکالے, اور پاکستان ایک روشن آئیکن کی طرح دنیا میں جگمگائے, اور اس کے لوگوں کی شہرت مقبولیت پوری دنیا میں ہو. انشاءاللہ یہ ہماری دعا ہے آج کے دن. اس کے بعد میں شکریہ ادا کروں گا مار جعفری صاحب کا, محمد الجناح صاحب کا, اینڈ ارم فواد, اور وہ تمام سب لوگ جو آج چھٹی کو انجوائے نہیں کر رہے بلکہ آج اس جشن آزادی کو انجوائے کر رہے ہیں اور آج اس پروگرام میں موجود ہیں اپنا حصہ ڈالنے کے لیے. یقیناً یہ وہ لوگ ہیں جو عام لوگ نہیں ہیں, یہ یونیک لوگ ہیں کیونکہ یہ آج یہاں بیٹھے ہیں پاکستان کے لیے, پاکستانی قوم کے لیے کام کر رہے ہیں. سو کرنا یہی ہے. زندگی کا مقصد صرف یہ نہیں ہے کہ ہم دنیا میں آ گئے, دنیا میں آنے کے بعد ہم نے اپنی ایک عمر گزاری اور ہم چلے گئے. آپ ہم سب لوگوں کی ایک ذمہ داری بنتی ہے کہ جب تک ہم اس دنیا میں ہیں تو ہمیں اس دنیا کو نہ صرف یہ کہ جیسے ہم اس دنیا کو استعمال کر رہے ہیں, سمپلی یہ کہنا چاہیے کہ اس میں جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں جو
نعمتیں نوازی ہیں، جو کچھ ہمیں دیا ہے، اس کو ہم نے ایسا نہیں کرنا ہے کہ ہم نے اس کو استعمال کرنا ہے اور دنیا سے چلے جانا ہے، بلکہ